बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वान उस्मान इब्न अबिल आस क़ाल क़ुल्तु या रसूलल्लाह इजअलनी इमाम कौमी क़ाल अंत इमामुहुम वक़्तदे बिअज़फ़िहिम वत्तख़िज़ मुअज़्ज़िन ला याख़ुज़ु अला अज़ानिही अजरा। ये अहमद, अबू दाऊद और नसाई की रवायत है। यहाँ इसका रकम है 668। उस्मान बिन अबिल आस कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह की खिदमत में अर्ज़ किया, मेरी कौम का इमाम मुझे ही मुकर्रर कर दीजिए। यानी उन्होंने अपनी खिदमत पेश की कि मैं उनके यहाँ जो दार की मस्जिद है उसमें नमाज़ पढ़ा दिया करूँगा। मैंने पिछली नशिस्त में अर्ज़ किया था कि जैसे जैसे लोग मुसलमान होते गए तो 5 वक्त की नमाज के लिए ये तरीक़ा इख्तियार किया गया कि सब लोग हर वक्त मस्जिद नबी में नहीं आ सकते। अभी भी आप देखें तो मक्के में, मदीने में ऐसा नहीं है कि सब लोग मस्जिद नबी में या हरम में आए। आ जाते हैं लोग जब उनको मौका मिलता है, लेकिन नमाज तो 5 वक्त पढ़नी है। तो वो अपने दार में मस्जिद बना लें। ये जो मस्जिद-उद-दार है तो इसका मतलब था कि एक कंपाउंड, जिस तरह के कबायली ज़िंदगी में लोग रहते हैं या एक बड़ी गढ़ी है, उसमें एक मस्जिद बना दी गई है, वहाँ लोग नमाज़ पढ़ लेते हैं। तो उसमें मुख्तलिफ़ लोगों ने अपनी खिदमात पेश कर दी कि मैं इमामत करा दूँगा, मैं इमामत करा दूँगा। तो इस तरह के बाज़ आइम्मा को आपने कुछ हिदायत दी हैं, वो इस बाब में नकल हो रही हैं। इन्होंने ये कहा कि मुझे मेरी कौम के लिए आप इमाम मुकर्रर कर दें। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया अंता इमाम हो, अच्छी बात है, आज से फिर तुम ही उनकी इमामत करा दिया करो। तो आपने उनकी दरख्वास्त कबूल कर ली और उस मौके पर 2 हिदायत दी। फरमाया वक़्तदे बिअज़फ़िहिम, एक तो ये बात याद रखो कि तुम्हारे पीछे नमाज़ पढ़ने के लिए जो लोग आएंगे उनमें कवि भी होंगे, तंदुरुस्त भी होंगे, बीमार भी होंगे, ज़ईफ़ भी होंगे, हर तरह के लोग होंगे। तो जब तुम उनकी इमामत करने के लिए खड़ा हो तो सबसे ज़ईफ़ का लिहाज करके नमाज़ पढ़ाना। तो एक तो ये हिदायत आपने की। यानी इसमें ज़ाहिर है कि अंदाज़ा किया जा सकता है कि हमारे दीन का इज्तिमाई ज़िंदगी के मामले में क्या मिजाज है। ऐसा होता है कि बाज़ लोगों में कुरान पढ़ने का शौक़ होगा, लंबी नमाज भी पढ़ेंगे और इस तरह की चीज़ें भी होंगी। तो ये फरमाया कि एक तो तुम्हारी नफल नमाज़ें हैं, जिसका जी चाहे जिस तरह चाहे पढ़े, लेकिन ये नहीं होना चाहिए कि इमामत के लिए खड़े होकर आदमी अपने ज़ौक़ के लिहाज से, अपने शौक़ के लिहाज से या अपनी इस्तिताअत के लिहाज से मामला करे। ये बड़ी हकीमाना बात है कि जब भी लोगों के साथ कोई मामला करना हो, उनके फ़ैसले करने हों, ख़्वाह वो फ़ैसला किसी ज़िम्मेदारी का है, ख़्वाह वो नमाज का है, रोज़े का है, हज का है, किसी मकसद के लिए कोई ज़िम्मेदारी देने या लेने का है, जिहाद व क़िताल का है, तो हमेशा ज़ईफ़ को सामने रखना चाहिए। बल्कि यहाँ हुज़ूर ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वो अज़फ़ के हैं, यानी जो सबसे ज़्यादा ज़ईफ़ है। अब ज़ौफ़ कई पहलुओं से हो सकता है, क़ुव्वत के लिहाज से है, बुढ़ापे के लिहाज से है, मरज़ के लिहाज से है। ख़ुद हुज़ूर फरमाते हैं कि कभी मेरा दिल चाहता है, ऐसी सूरत हाल होती है कि मैं ज़रा लंबी तलावत करूं और पीछे से किसी बच्चे की आवाज़ आ जाती है, तो मुझे ख़्याल होता है कि इसकी माँ इसको लेके आई होगी, तो मैं उसको मुख्तसर कर देता हूँ। इसी तरह वो लोग जो ख़तीब होते हैं तो उनको भी आपने ये तालीम दी कि बहुत मुख्तसर और बहुत जामे खुतबा दिया करो। और ये फरमाया कि ये हमाकत की अलामत है कि कोई आदमी लंबी लंबी तकरीरें करे, और ये हकीकत भी है। यानी मुख्तसर बात, जामे बात, वो कुछ तैयारी का तकाज़ा भी करती है, तदब्बुर का तकाज़ा भी करती है, ज़िम्मेदारी का तकाज़ा भी करती है। मैंने कई मरतबा ये लतीफ़ा सुनाया है कि मौलाना मोहम्मद अली से कॉलेज के एक प्रिंसिपल ने कहा कि आप हमारे यहाँ तशरीफ़ लाइए और एक लेक्चर दे दीजिए। तो उन्होंने, जैसे कि आदमी पूछता है, ये कहा कि कितना वक्त होगा। उन्होंने कहा कि आपके लिए वक्त की क्या क़ैद है, आप तशरीफ़ लाइए, जब तक आप बोलेंगे आप बोलें, और फिर ज़ाहिर है कि सुनना होगा हमें। तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये मेरा मतलब नहीं था, अगर तो
مجھے کوئی 10-15 منٹ کی گفتگو کرنی ہے تو 1 ہفتہ تیاری کے لیے چاہیے ہوگا، اور اگر کوئی پابندی نہیں ہے تو ابھی حاضر ہوں۔ تو اگر کوئی پابندی نہ ہو تو آدمی جو واہی تباہی کہتا رہے گا۔ تو حضور نے اس کی بڑی تاکید کی ہے کہ جب تمہیں لوگوں سے بات کرنی ہے تو سوچ سمجھ کر بہت مختصر طریقے پر اور ان کا لحاظ کر کے، اس کے لیے ایک لفظ استعمال کیا ہے بہت سی جگہوں پر، اور وہ یہ کہ تمہاری گفتگو بات اور بار بار لوگوں کو نصیحت کرنا اور ہر موقع پر اسی طرح نصیحت کرتے رہنا یہ ممل نہ ہو جائے، لوگوں کو تھکا دینے کا باعث نہ بن جائے، پھر وہ گریزاں ہو جائیں گے۔ تو یہ وہ حکمتیں ہیں۔ میں نے ایک باب لکھا ہے قانون دعوت میں، جس میں دعوت کی حکمت عملی بیان کی ہے، نفسیات کے کن پہلوؤں کا لحاظ کرنا چاہیے، استدلال کیسے کرنا چاہیے، بات کیسے کرنی چاہیے، ایک مخاطب کہاں کھڑا ہے اس کا کیا لحاظ کرنا چاہیے۔ تو یہ سب تعلیمات قرآن نے دی ہیں اور حضور نے بھی دی ہیں۔ وقتدِ بیضفم، تو یہاں بھی دیکھیے کہ ایک امام مقرر کیا ہے تو سب سے پہلی بات اس کو کیا کہی کہ تمہارے پیچھے ہر طرح کے لوگ ہوں گے، اور وہ تقاضے بھی کرتے ہیں بعض، یہ آج تو آپ آج پورا پارہ ہی پڑھ ڈالیے عشاء کی نماز میں، یہ ہوتا ہے۔ بلکہ وہ واقعہ بھی روایتوں میں نقل ہوا ہے جس میں حضرت معاذ بن جبل نے پوری کی پوری قرات کر ڈالی جیسے وہ کرتے تھے۔ تو کسی آدمی نے نماز پیچھے سے ختم کی، صحابہ میں سے وہ چلا گیا اپنے کام کے لیے، انہوں نے کہا اب تم پڑھتے رہو۔ تو حضور سے شکایت کی اس نے جا کے کہ یہ آپ کے مقرر کردہ امام نے ہمارے ساتھ کیا ہے، تو اب کوئی اور ہوتا اور ہمارے کو مولوی صاحب ہوتے تو ہو سکتا ہے کہ اس کو ٹانگ دیتے کہ تمہاری تو نماز ہی نہیں ہوئی۔ تو حضور نے حضرت معاذ سے کہا فتان کیا معاذ، تم لوگوں کو فتنے میں ڈالتے ہو، آئندہ سے اپنی قرات اسی طرح رکھا کرو جیسے کہ ضعیف لوگوں کی رعایت کرتے ہوئے۔ کچھ نہیں کہا اس آدمی کو، یہ بھی نہیں فتویٰ دیا کہ نماز ہوئی یا نہیں ہوئی، چلا گیا۔ دوسری بات جو رسول اللہ نے فرمائی وہ یہ تھی کہ واتخذ مؤذنا لا یاخذ علی اذانہ اجرا، کہ بھائی اب ایک گھڑی ہے، قبیلہ ہے، وہاں لوگ ہیں، رہتے ہیں، تو یہ نہیں ہے کہ پہلے ہی دن سے دار کی مسجد کے لیے مؤذن مقرر کرنا ہے تو وہاں بھاؤ تاؤ شروع ہو جائے۔ لوگوں میں سے کہو کہ کوئی آدمی کسی معاوضے کے بغیر وقت کا لحاظ کر کے اذان دے دیا کرے۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ اگر یہ رضاکارانہ خدمت کے طریقے ہی پر 5 وقتہ نماز کا نظم رہے تو اس میں بڑی خیر ہے، یہی ہونا چاہیے۔ بعض جگہوں پر ناگزیر مجبوریاں ہوتی ہیں لیکن زیادہ اچھا یہی ہے، اور اسی کو آپ نے پسند فرمایا ہے۔ باقی یہ ہے کہ جامع مسجد تو اس کا معاملہ بالکل الگ ہے، وہ بالکل ریاست کے اہتمام میں ہونی چاہیے، رہنی چاہیے، اور اس کا خطبہ کس نے دینا ہے؟ مسلمانوں کے حکمران نے، اس نے یا اس کے مقرر کردہ کسی نمائندے نے۔ اس کا عام آدمیوں سے، علماء سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ علماء کو البتہ یہ حق ہے کہ وہ باقی دنوں میں، پیر کو، منگل کو، جب چاہیں لوگوں کو دعوت دیں، مسجد میں بیٹھ کر تدریس کریں، کچھ پڑھانا چاہتے ہیں پڑھائیں، تعلیم دیں۔ سب ائمہ ایسے ہی کرتے رہے ہیں۔ امام مالک نے حدیث مسجد نبوی میں برسوں پڑھائی ہے لیکن جمعہ کے ممبر پر بیٹھ کر نہیں، یعنی عام دنوں میں جو وقت چاہے آپ مقرر کر لیں۔ تو یہ اصل میں نماز کے بارے میں کوئی ضروری چیزیں ہیں، خاص طور پر امامت، اسی طرح مؤذن کا تقرر۔ پھر عرض کر دوں کہ اسی طرح کا واقعہ ہے وہ جس میں خاتون کو آپ نے امام مقرر کیا، سیدہ ام ورقہ کو، اور ان کا مؤذن ایک آدمی تھا، اسے کہا کہ اذان تم دے دیا کرو، تو اس کا بھی واقعہ بڑی تفصیل کے ساتھ بیان ہوا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔